ड्रामा सीरियल डाइन की आने वाली एपिसोड बहुत ही धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में जवार शाह निहाल को धोखा देने वाला है, जहां पर निहाल के साथ अब बहुत ही ज्यादा बुरा होने वाला है और जवार शाह ही वो शख्स होगा जो निहाल की जिंदगी को बर्बाद करेगा, जिसके बाद निहाल डाइन बनकर इनसे बदला लेने के लिए वापस आएगी। जवार शाह ऐसा क्या करेंगे निहाल के साथ, ये देखने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। आने वाली एपिसोड में जैसा कि आप लोगों ने देखा कि जवार शाह निहाल के को हर तरफ से प्रोटेक्ट कर रहा है, उसे यही साबित करवा रहा है कि वो उसके साथ कुछ भी गलत नहीं करने देगा। ये वही जवार है जो निहाल को जूते पड़ता देखता रहता था और कभी भी निहाल पर यकीन करना गवारा नहीं करता था। और अब ऐसा क्या हो गया कि जवार शाह निहाल को पागलों की तरह प्रोटेक्ट करता फिर रहा है। ये वही जवार शाह है जो निहाल को अपने भाई हुनैन का कातिल समझता था, और अब एकदम से ऐसा क्या हो गया कि जवार शाह के रंग ही बदल गए और वो निहाल के साथ इतने अच्छे से बात कर रहा है, जहां पर अब जवार शाह शबाब को इग्नोर करेंगे और सारा का सारा वक्त निहाल के साथ स्पेंड किया करेंगे। जहां पर शबाब को तो ऐसा लगेगा कि जवार शाह निहाल के साथ मोहब्बत करने लगे हैं और वो शबाब से पीछे हट रहे हैं, जहां पर शबाब पूरी कोशिश करेगी इन दोनों को अलग करने की। ये सारी सूरत हाल को देखने के बाद शबाब बहुत ज़्यादा तैयार होगी और तैयार होकर जवार शाह के पास जाएगी और उसे कहेगी कि तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओ। लेकिन जवार शाह ये सब देखने के बावजूद फिर से निहाल के पास चले जाते हैं। ये देखकर शबाब की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब होने वाली है, जहाँ पर शबाब को लगेगा कि जवार शाह वाकई अब निहाल से मोहब्बत करने लगेंगे। और जब जवार शाह निहाल के पास जाएंगे और उसे कहेंगे कि मैं शबाब मेरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और मैं भी उससे उतनी ही मोहब्बत करता हूँ, और तुम शबाब की मोहब्बत को तोलना मत और ये मत समझना कि मैं शबाब से ज़्यादा मोहब्बत कर रहा हूँ और तुमसे कम कर रहा हूँ, क्योंकि शबाब मेरी पहली मोहब्बत है और मैं उसे कभी झुठला नहीं सकता। इसलिए अगर वो कभी भी तुमको कोई भी बुरा भला कह दे तो प्लीज़ तुम उसको इग्नोर कर देना और उसे कभी भी कुछ मत कहना। उसकी बातों को इग्नोर करना और उसकी बातों को अपने दिल पर ना लेना। जहाँ पर फौजिया भी जवार शाह को निहाल के कमरे में जाता देखकर और शबाब का उतरा मुंह देखकर कहती है कि आपने बहुत ज़्यादा गलत किया है, आपको उस लड़की को इस घर में नहीं लेकर आना चाहिए था। इससे तो यही साबित हो रहा है कि आपने अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी मारी है। आपको पता है कि जवार शाह ने मेरे साथ क्या किया था। वो लड़की हावी हो रही खूनी रिश्तों पर, और जब जवार शाह ने हमें नहीं माफ़ किया और कल को वो आपके साथ भी कोई अच्छा सलूक नहीं करेगी। और वैसे भी शौकत किसको पसंद होती है। जब जवार शाह को उसने हमारे खिलाफ़ इतना कर दिया है तो आपके खिलाफ़ तो खुद ब खुद करेगी, क्योंकि वो तो आपकी शौकन है। इसलिए शबाब भाभी अब आप उससे बच कर रहिएगा। जहाँ पर शबाब उसे कहेगी कि किसी की भी इतनी औकात नहीं है कि वो मेरा मुकाबला करे और वो मुझ पर हावी हो। ये तो सिर्फ़ और सिर्फ एक खेल है जो जवार शाह मेरे कहने पर खेल रहे हैं, और इस खेल की डोर मैंने मजबूती से अपने हाथ में पकड़ी हुई है, और ये सब कुछ जवार मेरे कहने पर कर रहे हैं, और वो कभी भी निहाल के लिए मुझे कुछ नहीं कहेंगे। इसलिए तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं अपना अच्छा और बुरा खुद सोच सकती हूँ। जिसके बाद शबाब वहाँ से उठकर चले जाएगी और फौजिया कहेगी कि देख लो, इस लड़की का घुमंड अभी तक वैसे का वैसा ही है। आपने देखा था कि उस लड़की के लिए जवार शाह ने मुझे कहा था कि तुम उससे माफ़ी मांगो और मुझे घर से जाने के लिए कह दिया था, तो इसकी क्या औकात है उस लड़की के सामने। जिस दिन उस लड़की ने जवार शाह को ये कह दिया कि शबाब को धक्के मार कर इस घर से निकाल दो, तो जवार शाह ये भी कर गुजरेंगे।
اب ذکیہ تم دیکھنا کہ زوار سائیں اس لڑکی کا گھمنڈ اپنے ہاتھوں سے توڑیں گے اور اسے ایک دن دھکے مار کر اس گھر سے نکالیں گے، اور پھر رہی وہ لڑکی، اس لڑکی کو تو ہم مل کر دیکھ لیں گے اور اس لڑکی کو ایسی جگہ پر پہنچائیں گے کہ وہ دوبارہ کبھی وہاں سے واپس نہیں آئے گی۔ جہاں پر زوار سائیں نے فوزیہ سے کہہ کر نہال سے معافی تو منگوا لی ہے، لیکن اب وہ نہال کے لیے بہت زیادہ مشکل کھڑی کرنے والا ہے۔ جہاں پر فوزیہ نہال سے کہے گی کہ واہ تمہاری تو موجیں ہیں، نہ تو تمہیں اس گھر کی کوئی صفائیاں کرنی پڑتی ہیں، نہ ہی برتن دھونے پڑتے ہیں، اور تمہیں تو اتنا بڑا کمرہ مل گیا ہے، آرام سے اس کمرے کے اندر سکون کرو، اور اگر کوئی بھی تم سے کوئی بدتمیزی کرے تو تم سیدھا زوار سائیں کو اس کا نام بتا دینا۔ دیکھ لو تمہاری سوچ نہیں تھی کہ تمہیں ایسا گھر ملے گا، لیکن تمہیں تمہاری سوچ سے زیادہ نوازا ہے۔ جہاں پر نہال کہے گی کہ میں تو صرف اور صرف حنین سے محبت کرتی تھی اور میں نے زوار سائیں کے بارے میں تو کبھی بھی سوچا نہیں تھا۔ جہاں پر نوری کہے گی کہ اب تم کسی کی بیوی ہو اور تمہاری شادی زوار سائیں سے ہو گئی ہے، اور اب تم حنین کے بارے میں سوچنا بند کر دو، اور اب تم حنین کے بارے میں سوچنا بند کر دیا کرو، اور اب تم اس کا نام بھی مت لیا کرو اس گھر میں۔ جہاں پر نہال نوری سے کہے گی کہ یہ سارے کے سارے فیصلے میں نے خود نہیں کیے، یہ سارے کے سارے فیصلے تو اس دنیا نے کیے۔ دنیا بھلے ہی جتنے مرضی فیصلے کرتی پھرے، لیکن میں جس سے محبت کرتی ہوں میں تو اسی کے بارے میں فیصلہ کروں گی۔ بھلے ہی زوار سائیں میرے شوہر ہیں، لیکن حنین کے لیے میری محبت کبھی کم نہیں ہوگی۔ وہ میری محبت تھی اور ہے اور رہے گی، اور اس کی محبت میں کبھی بھی کوئی کمی نہیں آئے گی۔ اس نے تو مجھے اس جہنم سے نکالنے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن وہ اس جہنم میں خود ہی جل گیا تھا۔ جہاں پر نوری کہے گی کہ زوار سائیں تو اب تم سے محبت کرنے لگے ہیں، جہاں پر مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ زوار سائیں اپنے بھائی حنین کی قاتلہ کو کبھی بھی اتنی جلدی بھول کر اس سے محبت نہیں کریں گے۔ یہ تو صرف اور صرف زوار سائیں کی ایک چال ہے کہ جب بھی ان کا بچہ ہو تو وہ چپ چاپ اپنا بچہ اس کو دے دے۔ یہ بات زوار سائیں نے کسی کو بھی نہیں بتائی ہوئی کہ جب اس کا بچہ ہوگا وہ اس کا بچہ اس سے چھین کر شباب کو دے دے تاکہ وہ شباب کی اس خوشی کو بھی پورا کر سکے۔ جہاں پر جیسے ہی نہال کے ہاں بچہ ہوگا تو وہ اس بچے کو چھین کر شباب کو دے دے گا، اور پھر وہ اس بچے کی خوشی کو اچھے سے منائیں گے اور سب کو یہی بتائیں گے کہ یہ بچہ شباب کا ہے۔ جب نہال کو یہ سب کچھ پتہ چلے گا تو وہ زوار سائیں کے پاس بھاگتی ہوئی آئے گی اور اپنا بچہ چھیننے کی کوشش کرے گی، اور جیسے ہی وہ یہاں پر پہنچے گی تو ہو سکتا ہے کہ زوار سائیں کے کہنے پر ہی جاوید اور سب مل کر نہال کو اس جگہ پر لے جائیں گے جہاں سے نہال کی زندگی شروع ہوئی تھی، اور یہ سب لوگ مل کر نہال کو ماریں گے اور مار کر اس کی لاش کو قبرستان میں پھینک دیں گے۔ اور مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ یہ نہال اپنا بدلہ لینے کے لیے ڈائن بن کر واپس آئے گی اور ان سب کی زندگیوں کو برباد کر دے گی۔ اس بارے میں آپ سب کا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ایسی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔